सिचुएशन रूम में खुश आमदीद। नाज़रीन, एक हिजान की कैफियत है, एक के बाद दूसरा बुरान, और जो हमें बज़ाहिर सियासत की ऊपर वाली परतों में नज़र आता है। अभी कल हम बात कर रहे थे जनाब नवाज शरीफ साहब के जलसे में औरतों पर जो उनके रिमार्क्स थे उसके हवाले से, फिर इमरान खान साहब, उससे पहले इमरान खान साहब ने उसका जवाब दिया। उसके बाद उससे पहले हम देखते हैं कि एक ट्वीट आता है, उस ट्वीट के बाद अब तमाम दोनों अतराफ में शदीद किस्म की ज़बान इस्तेमाल की जा रही है, प्रो एंड एंटी गवर्नमेंट जो साफ़ी कह लिया जाए अगर मुबैना तौर पर, तो बड़े बड़े मगर ये मामलात क्या है, किस समत में जा रहे हैं। फिर पनामा लीक्स, अभी पनामा हमारे सर पे लटक रहा है, JIT बननी है, क्या होना है क्या नहीं होना। कल PM साहब बड़े ही जो है खुद एतमादी से हमें बात करते नजर आए। कहानी क्या है? हमारे साथ आज दो सीनियर तजिया निगार और जनाब हामिद मीर साहब सीनियर साफ़ी और तजिया निगार हैं, हमारे साथ हैं, और जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब भी हमारे साथ हैं। बात का आगाज़ हामिद मीर साहब आपसे करते हैं। मीर साहब ये फरमाइए, हाउ ग्रेव आर थिंग्स, कितनी, क्या कोई बहुत ग्रेव सिचुएशन है? जैसे मैं देख रहा हूं, कल आज मैं साफियों को सुन रहा था दोनों अतराफ में, तो क्या मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच चुके हैं? आपका क्या तज्जिया है मीर साहब? जी बहुत शुक्रिया काजी सईद साहब। मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे नहीं पहुंचने चाहिए। कल से मैं एक बात बार बार कह रहा हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ कि ये बहुत ही एक तशवीशनाक सूरत हाल है, और इस वक्त पाकिस्तान को जिन अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात का सामना है, तो उस सूरत हाल में रियासती इदारे जो हैं उनको आपस में एक दूसरे के साथ हम आहंगी का मुजाहरा करना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली सूरत हाल ऐसी नज़र नहीं आ रही। अब लग ये रहा है कि कल से जो कुछ मिनिस्टर्स का रवैया है, और ख़ास तौर पर जो चौधरी निसार अली खान साहब ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसमें उन्होंने कहा कि नोटिफिकेशन तो जारी नहीं हुआ और नोटिफिकेशन तो मैंने जारी करना है, और फिर उनका नोटिफिकेशन जारी होने से पहले ही राव तहसीन साहब भी उनको भी फारग कर दिया गया, और तारिक फातमी साहब को भी फारग कर दिया गया। तो उससे ये लगता है कि हुकूमत जो है वो जानबूझ के कोई कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही है। और एक राय अब ये भी इस्लामाबाद में काफ़ी बहुत से लोगों का ये अब ख्याल बनता जा रहा है कि शायद ये जो पनामा केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, और जिसमें 2 जजेस ने वाज़े तौर पे कहा है कि नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया जाए, और 3 जजेस ने कहा है कि जी अभी मज़ीद इन्वेस्टिगेशन की जाए, तो इस फैसले ने हुकूमत को काफ़ी मुश्किल शिकार कर दिया। और अब इस फैसले के बाद शायद कुछ लोगों ने हुकूमत में ये फ़ैसला किया है कि अब बेहतर यही है कि सियासी शहीद बनने की कोशिश की जाए, और सियासी शहीद बनने के लिए उन्होंने ये रास्ता इख्तियार किया है कि फ़ौज के साथ मुहाजराई की जाए, और ये डॉन लीक्स के मामले पे मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ जिन मामलात पर इत्तेफाक था उन मामलात को थोड़ा सा मुतनाज़ा बनाया जाए। मीर साहब आप एग्री करते हैं इस पे? आपको लगता है ये बात वाक़तन ऐसी है, या जो आप वर्जन दे रहे हैं, डू यू थिंक आपका भी यही ख्याल है कि शहीद बनना चाहते हैं? देखें मुझे ये लग रहा है कि जो पनामा लीक्स का फैसला आने के बाद कुछ ऐसे हालात व वाक़यात हुए हैं जिनमें मसलन आप देखें कि सोशल मीडिया पर मुस्लिम लीग नून के कुछ सपोर्टर्स और वर्कर्स जो हैं वो शेर का मास्क पहनकर तो खुल्लम खुल्ला फ़ौज को और DGISPR को अपनी नफ़रत का निशाना बना रहे हैं। मैं वो अल्फाज नहीं दोहरा सकता जो वो अल्फाज कह रहे हैं। और इसी तरह जो कल चौधरी निसार अली खान साहब जो हैं उन्होंने जिन अल्फाज का इस्तेमाल किया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मेरा ख्याल है कि उन्होंने मसलन, मैं आपको मिसाल देता हूँ, उन्होंने कहा जी कि इदारों के दरमियान ट्वीट्स के ज़रिए बातचीत नहीं होनी चाहिए, अदारे ट्वीट्स के ज़रिए एक दूसरे से बात नहीं करते। तो आपने बिल्कुल सही बात की है, मैं चौधरी साहब से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन इदारे जो हैं वो एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी भी नहीं देते। आप याद करें कि 10-11 दिन पहले चौधरी निसार अली खान साहब ने रात को 9:45 बजे DGISPR के खिलाफ एक बयान जारी कर दिया, और वो उन्होंने मीडिया को जारी किया। तो ये भी तो हो सकता था कि चौधरी निसार अली खान साहब फ़ोन उठा के DGISPR से बात करते और मीडिया को बयान जारी ना करते। तो पहल उन्होंने की है, उन्होंने भी गलत किया है, और फिर DGISPR ने एक स्टेटमेंट दिया, और जो कि फ़ौज का मौक़िफ़ है। अब इसमें होना ही चाहिए था कि कल जब से ये सूरत हाल जो है एक हिजान खेज़ सूरत हाल पैदा हो गई है,
تو وزیر اعظم نواز شریف کو آرمی چیف کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے تھا, ملاقات ہونی چاہیے تھی, لیکن ابھی تک ایسا نظر نہیں آ رہا. تو مجھے اب لگتا یہی ہے کہ حکومت کے اندر ایک لابی جس میں وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان بھی شامل ہیں اور کچھ اور بھی لوگ شامل ہیں, وہ وزیر اعظم کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ پاناما لیکس کا جو معاملہ ہے اس سے نکلنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم سیاسی شہید بنیں. اور لیکن ساتھ ہی ساتھ کچھ ایسے وزراء بھی ہیں, میری خود کچھ سینئر وزراء سے بات ہوئی ہے, ان کی پوری کوشش ہے, مثلا اسحاق ڈار صاحب ہیں, خواجہ آصف صاحب ہیں, سعد رفیق صاحب ہیں, مریم اورنگزیب صاحب ہیں, ان کا ایک خیال ہے کہ نہیں اس آگ پر ہمیں تیل نہیں ڈالنا, ہمیں اس پہ پانی ڈالنے کی کوشش کرنی چاہیے اور معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پی ایم صاحب لیکن وقت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے. پی ایم صاحب کس کی سن رہے ہیں زیادہ, ان لوگوں کی جو کہتے ہیں تیل پہ نہیں ڈالنا چاہیے؟ دیکھیں اب آج دیکھیں نا, آج تو سنڈے ہے تو ہم دیکھ لیتے ہیں, کل منڈے ہے, کل ویسے یوم مئی بھی ہے, لیکن اس کے باوجود موجودہ صورتحال جو ہے یہ کافی تشویشناک ہے. صاحب ہم نے بہت کچھ پوچھنا ہے آپ سے اور مزید پوچھنا ہے اور بڑے اہم سوالات ہیں, مگر میں اس گفتگو میں جناب ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف صاحب کو بھی شامل کر لوں. حضور, آپ نے یہ گفتگو صاحب کی بڑے باخبر صحافی ہیں اسلام آباد میں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو فیصلہ آ گیا ہے پاناما کا, اس کا کوئی منطقی انجام تو کرنا پڑے گا, اور کیا اگر یہی سٹریٹجی ہے جو میر صاحب فرما رہے ہیں تو اس سے کیا پاناما سے جان چھوٹ جائے گی جناب شاہد لطیف صاحب؟ اگر آپ پاناما کا معاملہ جو ہے اس کو حتمی انجام تک پہنچنے ہی نہ دیں اور اس سے پہلے ہی آپ اپنا جو ہے معاملہ اس کو کسی ایسے طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں کہ جس کے تحت آپ کو پھر سے سیاسی شہید گردانا جائے, تو بتائیں یہ اسٹریٹجی وہ نہیں سمجھیں گے کہ بہتر ہے؟ کیونکہ پاناما کا جو معاملہ ہے وہ تو سب کے سامنے آ گیا. پانچوں کے پانچوں ججز جو ہیں انہوں نے وزیر اعظم صاحب کے موقف کی تائید نہیں کی, جھوٹا کہہ دیا, اور جو ان کا اصل جو ان کی جو بنیاد تھی اس سارے معاملے کو ریزالو کرانے کے لیے, منی ٹریل کے معاملے میں انہوں نے قطری جو خط پیش کیا قطری شہزادے کا, اس کے بارے میں بڑا سخت لفظ استعمال کیا گیا کہ وہ تو بوگس ہے, یعنی وہ جعلی ہے, جھوٹا ہے. اب بتائیں کہ اس کیس میں کیا جان رہ گئی جس کا وہ انتظار کریں گے کہ شاید اب معاملہ جو ہے ان کے حق میں آ جائے؟ تو اب میرے مطابق دو چیزیں ہیں جس کے اوپر اس وقت وہ ورک کریں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ ایک پر کام شروع ہو چکا. وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ جے آئی ٹی جس کی فارمیشن ہونی چاہیے تھی 7 دن کے اندر ابھی تک کہیں اس کا نشان نظر نہیں آ رہا. ٹھیک, درمیان میں یہ بھی مت بھولیے کہ آگے جا کر جو عدالتیں ہیں وہ چھٹیوں کے لیے 2-2.5 مہینے کے لیے بند بھی ہو جائیں گی. ٹھیک, اس سے پہلے یہ سارا معاملہ پھر اس کے ٹی او آرز بننے, پھر وہ بینچ جو کہ ان کی اپڈیٹ لے گا اس کو مانیٹر کرے گا, وہ کہیں نہیں ہے. تو میرے ایک محتاط اندازے کے مطابق یہ جو اسٹریٹجی ہے اس کا معاملہ ہے ڈیلے ٹیکٹکس, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک سٹینڈ بائی اسٹریٹجی جو ہے وہ بھی لانچ کر دی گئی ہے جس کا تعلق جو ہے وہ سیاسی شہادت سے ہے, کہ اگر یہ جو التوا والی اسٹریٹجی ڈیلے ٹیکٹکس والی کام نہیں کرتی, کیونکہ اس میں جیتنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سارے راستے بند ہو چکے, کون سی وہ ایسی چیز ہے جو وہ جے آئی ٹی کے سامنے لے آئیں گے جو سپریم کورٹ کو متاثر نہیں کر سکی؟ تو فیصلہ تو دے دیا گیا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ سیاسی شہادت والا معاملہ ان کی اس دونوں اسٹریٹجیز میں سے شاید اولین ترجیح ہوگا, اور ڈیلے ٹیکٹکس جو ہے وہ اس کے پیرلل میں کام کرے گا. اچھا, تو اس کا لبے لباب میں یہ سمجھتا ہوں. جی, سیاسی شہادت کی میر صاحب انہوں نے بات کی, آخر کس طرح کی سیاسی شہادت ہوگی؟ فوج ہم دیکھ چکے ہیں کہ بالکل ایک حوالے سے نان سائلنٹ ہے, کچھ سٹیپ ان کرنے کی ان کی کوئی ہمیں نظر نہیں آتی, نہ عالمی طور پر نہ اندرون. تو شہادت کیسے چاہ رہے ہیں یہ میر صاحب؟ دیکھیں, اگر آپ نواز شریف صاحب کا ٹریک ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں تو 1990 میں جب وہ پہلی دفعہ وزیر اعظم بنے تو فوری طور پہ ان کی جنرل اسلم بیگ کے ساتھ ان کی کنفرنٹریشن شروع ہو گئی. اسلم بیگ صاحب گئے, آصف نواز صاحب آئے, آصف نواز صاحب کے ساتھ ان کی لڑائی شروع ہو گئی. پھر آصف نواز صاحب گئے تو اس کے بعد اپنا جنرل وحید صاحب آئے, ان کے ساتھ بھی ان کی لڑائی تھی. پھر جنرل جہانگیر کرامت آئے, ان کے ساتھ بھی لڑائی تھی. پھر جنرل پرویز مشرف آ گئے, ان کے ساتھ بھی لڑائی ہو گئی. پھر جناب کو ہو گیا, جنرل پرویز مشرف صاحب جو ہے انہوں نے ان کو نکال دیا, غلط کیا, پرویز مشرف صاحب کو نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر جناب نواز شریف صاحب بیرون ملک چلے گئے. پھر یہ 2007 میں واپس آئے
اور اس کے بعد پھر یہ 2013 میں دوبارہ وزیر اعظم بنے. 2013 میں دوبارہ وزیر اعظم بنے تو جنرل کیانی تھے چیف آف دی آرمی سٹاف, ان کے ساتھ بھی ان کے کوئی معاملات جو ہیں وہ اتنے اچھے نہیں تھے. پھر جنرل رحیل شریف آ گئے, ان کے ساتھ بھی ان کے معاملات ٹھیک نہیں تھے. اب خیال تھا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں, کیونکہ جو ہمیں پتہ ہے, جو ہم نے سنا ہے کہ 2014 کا جو دھرنا تھا عمران خان کا, تو اس دھرنے کے دوران قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ اپنے قریبی حلقوں میں وہ جانے جاتے تھے کہ ایک پرو ڈیموکریسی ملٹری آفیسر ہیں اور وہ جمہوریت کا ساتھ دینے والے آدمی ہیں. اور پھر وہ آئے اور انہوں نے بڑی عاجزی کا مظاہرہ کیا, تو ایسا لگتا تھا کہ ان کے ساتھ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی لڑائی نہیں ہوگی. لیکن دیکھیں کہ اگر کوئی آدمی جو ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ جیسے جمہوریت پسند اور انتہائی عاجز آدمی کے ساتھ بھی نہیں چل سکتا, تو دیکھیے پھر تو سوچنے والی بات ہے. بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو ٹویٹ آیا ہے, جو سٹیٹمنٹ آیا ہے, وہ نہ صرف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بلکہ پوری فوج کا جو موقف ہے اس کا اظہار کر رہا ہے. اور اگر کاش کہ ایسا نہ ہوتا, نوبت یہاں تک نہ پہنچتی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو اس قسم کی ٹویٹ کرنی پڑتی, لیکن اب اگر حکومت کے اندر موجود کچھ لوگ جو ہیں وہ سیاسی شہید بننے کی کوشش کر رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نواز شریف صاحب سے بھی یہ گزارش کروں گا اور آرمی چیف سے بھی گزارش کروں گا کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ بہت ہی نازک صورتحال سے ہم دوچار ہیں. دشمن جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ادارے آپس میں لڑیں, تو آپ اپنی انا کا مسئلہ جو ہے اس کو نہ بنائیں اس صورتحال میں. اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا سٹیک بڑا ہے, ان کو چاہیے, دیکھیں پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے کہ یہ جو جیسا بھی ایک کمزور سا جمہوری نظام ہے یہ چلتا رہے اور اس نظام کو چلائیں آپ. ٹھیک ہے, اس نظام کی کنٹینویشن میں ہی پاکستان کا بھلائی ہے. لہذا عملی طور پہ میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں. ایئر مارشل صاحب ابھی یہ فرمائیے کہ اب کیسے, میں نے سنا ہے ابھی جب جنرل امان میرے ساتھ بیٹھے تھے یہاں پہ ایک شو میں, تو فوج کے اندر نوجوان سوال پوچھ رہے ہیں, فوجی جہاں ہمارے چیف جاتے ہیں, اور مجھے یہ جب میر صاحب ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فوج کا متفقہ تھا, یہ ٹویٹ کے پیچھے پوری فوج کھڑی ہے, ایک یہ رائے میر صاحب کی آئی ہے اور جو صاحب رائے نظر آتی ہے, تو اب کیا فوج اس سے پیچھے جائے گی اور کیا ان لوگوں کو یہ پیش کریں گے جو لوگ ہیں مبینہ طور پر انوالوڈ ان لیکس میں؟ ایئر مارشل صاحب نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہونے جا رہا ہے, اور میں اس بات کے اوپر بھی ایک کامنٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ فوج کے ہاں کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ ان کو سیاسی شہید بننے دیا جائے. ماضی جو ہے وہ ختم ہو چکا. آپ نے دیکھا کہ پچھلے کم از کم 2 ٹینیور جو ہیں اس کے اندر پی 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 کا اور اس کے بعد پی ایم ایل این کا, اس کے اندر آپ کو ہرگز کوئی فوج کی اس طرح کی مداخلت اور کوئی فوج کی طرف سے ایسا طریقہ کار نظر نہیں آیا جس کے تحت وہ پش کرے حکومت کو اور وہ سیاسی شہادت کا سوچے. میں نہیں سمجھتا کہ اس مرتبہ بھی فوج کی طرف سے ایسی کوئی کارروائی آپ کو نظر آئے گی. جنرل معافی چاہتا ہوں, بندے مانگے گی فوج, بندے مانگے گی کہ انہوں نے ابھی تک, جنرل صاحب فوج بندے مانگے گی اپنے کہ جن لوگوں نے یہ کیا ہے؟ ایئر مارشل صاحب نہیں, فوج اس طرح نہیں مانگے گی. دیکھیں آپ ایک طرح فوج کو کارنر نہ کریں. ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کی کہ فوج کے جو آرمی کے جو چیف ہیں وہ ایک اتنی بڑی فوج کے کمانڈر ہیں, اور ان سے باقاعدہ سوالات پوچھے جا رہے ہیں, یہ سب کے علم میں ہے. یہ کوئی کہانی نہیں ہے, یہ حقیقت ہے. وہ جہاں جاتے ہیں کیونکہ معاملہ قومی سلامتی کا ہے, اور اس کے اوپر کور کمانڈرز کانفرنس جنرل رحیل کے زمانے میں کہہ چکی کہ قومی سلامتی پر ضرب کاری ہے, یہ آن ریکارڈ ہے. اب جب یہ بات کہی گئی ہے تو پھر اس کا کوئی نہ کوئی منطقی انجام تو انہیں چاہیے نا. اب یہ جو معاملہ پھنسا ہے جہاں آ کر وہ یہ ہے کہ سارے لوگوں نے بیٹھ کر ایک اتفاق رائے سے جو کہیں بیلنس قسم کا سلوشن نکالا, وہ اس کے مطابق وہ سفارشات بیانے ہی اسی طرح سامنے آنا چاہیے تھی. اب اگر وہ بھی آپ سامنے نہیں دیتے, اس میں سے بھی کچھ سفارشات آپ چھپا جاتے ہیں جس کا کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے تذکرہ کر دیا, تو بتائیے یہ تو فوج کا حق بنتا ہے یا نہیں کہ جو سفارشات ہم نے آپس میں طے کی, یعنی طے کرنے کا مطلب کہ جو حکومت نے اور لوگ بٹھائے ہوئے تھے اور جو فوج کے نمائندے تھے ان میں اتفاق رائے ہو گیا. یہ تو صلح صفائی سے ہوا نا. وہ بھی نہیں آیا. اس کے بعد اگر آپ اس کے اندر کوئی جو ہے وہ بھی آپ نہیں سامنے لاتے تو مجھے بتائیے فوج کہاں جائے؟
فوج کس کا کہاں جائے؟ قصور ہے؟ مجھے ایک بریک لینی اس ہے. کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ فوج نے بیان، جی میں بریک کے بعد دوبارہ آؤں گا، مگر جو سوالوں میر صاحب آپ کے میں یہ لیے. کہنا چاہتا ہوں جی جی کہ جی فوج نے بیان دے دیا. ٹھیک ہے. ہاں جی، جی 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 میں آؤں گا دوبارہ واپس. ہاں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جی جی کہ فوج نے بیان دے دیا، ٹھیک ہے. اپنا نقطہ نظر بتا دیا. ذمہ داری اس وقت حکومت کی ہے ذمہ کہ داری. وہ جو ایک سلوشن جس پر اتفاق رائے ہو چکا ہے، ٹھیک ہے. یعنی اس میں ایسا نہیں ہے کہ حکومت کی مرضی کے خلاف کچھ کام ہونے جا رہا ہے. جی اتفاق رائے ہو چکا ہے. اتفاق رائے ہو چکا وہ ہے. سفارشات، میں ایک وہ بریک کی طرف جا رہا ہوں. ریکمنڈیشن آپ سامنے لائیں. میں ایک بریک کی طرف جا رہا ہوں. سوال یہ ہے کہ ضرب کاری کہا گیا، اور اب جو لوگ ہیں، پھر سوال یہ وہیں پہ ہے جو میں نے شروع میں کہا تھا، میر صاحب سے پوچھیں گے کہ اب کیا فوج کا بھی پیچھے جانا ظاہر ہے؟ پورا ادارہ، اس کے مسائل، اس کی کنسیڈریشنز کیا ہوگا، معاملات کدھر جا سکتے ہیں ممکنہ طور پر؟ واپس آتے ہیں اور میر صاحب سے پوچھتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
बैक। जी मीर साहब, एक तो वही सवाल जो मैं छोड़ गया था कि ये फिर कैसे इसका रेजोल्यूशन होगा, और दूसरी बात ये कि जो पनामा से क्या बच पाएंगे इस तरह से, जिस स्ट्रेटजी की तरफ आपने भी इशारा किया मीर साहब। और एक सवाल भी, चूंकि आप आज मेरे हत्थे चढ़ गए तो मैं बहुत से सवाल पूछूंगा, क्या कोई और लीक्स भी आ रही हैं? मगर पहले ये 2 सवाल कि कैसे होगा ये, इससे रिजॉल्व करेंगे, और सेकंडली बच पाएंगे पनामा से अगर यही स्ट्रेटजी है मीर साहब? देखिए, फ़िलहाल तो हमें सिर्फ इस इशू पे बात करनी चाहिए, लेकिन इसका ताल्लुक ज़रूर इनडायरेक्टली पनामा के साथ है। ये जो अचानक एक आर्मी के साथ मुहाजराई की सूरत हाल पैदा की गई है, इसका मकसद तो यही नज़र आता है कि पनामा लीक्स का जो मामला है उससे निकलने की कोशिश की जाए, क्योंकि लगता नहीं है कि जो JIT है वो वज़ीर आज़म और उनके ख़ानदान के हक़ में कोई फ़ैसला देगी। अगर देगी तो काफ़ी मुश्किल हो जाएगी उसको। अब हमें इस सूरत हाल से निकलना है। देखिए, सूरत हाल से निकलने का एक ही तरीका है कि देखिए, मैं एक तो आपको कादी सईद साहब वजाहत के साथ बता दूं, शायद हमारी इस इशू पे पहले भी बात हो चुकी है। मेरा ज़ाती तौर पे ये ख्याल है कि जो डॉन की वो ख़बर, सिरिल एल्मिडा की वो ख़बर जिस पे ये सारा तनाज़ा शुरू हुआ, उस खबर के सही या गलत होने पे बहस हो सकती है। उस खबर के अंदर जो कंटेंट था वो ठीक था या गलत था, उस पर भी बात हो सकती है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त कोई इतनी बड़ी ज़रूरत नहीं थी कि उस पर एक JIT बनाई जाए, खबर की इंक्वायरी के लिए JIT बनाई जाए। लेकिन उस वक्त चौधरी निसार अली खान वज़ीर दाखिला जो हैं, उन्होंने नवाज शरीफ साहब पर दबाव डाला, क्योंकि चौधरी निसार अली खान साहब राहील शरीफ साहब के साथ खड़े थे, वो उनको एक्सटेंशन दिलवाना चाह रहे थे, और वो इस मामले को नवाज शरीफ पे प्रेशर डालने के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। अब नवाज शरीफ साहब जब मान गए, इंक्वायरी के लिए मान गए, तो ठीक है, फिर अब वो इंक्वायरी आपको करनी पड़ी। अब वो उस इंक्वायरी में जब तक जनरल राहील शरीफ थे तो उनका स्टांस बहुत ही इस पर सख्त था। उनका ख्याल था कि इसमें मरियम नवाज के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, उनको भी बुलाया जाए, फवाद हसन फवाद को भी बुलाया जाए, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन फिर जब जनरल राहील शरीफ साहब चले गए तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता इसमें कुछ फ्लेक्सिबिलिटी आई। मैं समझता हूँ कि मिलिट्री लीडरशिप ने इसमें काफ़ी कंसेशन दी, काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई। FIR भी दर्ज नहीं हुई, और बहुत सी जो अहम शख्सियात हैं उनको बयान के लिए नहीं बुलाया गया। और फिर यह तय हुआ कि जो भी रिकमेंडेशंस आई हैं, जो भी रिपोर्ट बनी है, वो रिपोर्ट पब्लिक की जाएगी। अब उसमें जो रिपोर्ट को पब्लिक किया जाना था, जिसपे कि इत्तेफाक हुआ हुकूमत का और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का, उसमें 2-3 चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। मसलन एक तो ये था कि रिपोर्ट में कहा गया कि जी इसमें सिक्योरिटी ब्रीच हुई है, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी का ब्रीच हुआ है। लेकिन जो नोटिफिकेशन या एग्जेक्टिव ऑर्डर आया है उसमें ये चीज़ नहीं लिखी गई। फिर उसमें कहा गया कि ये भी बताया जाएगा कि जो लोग आप हटा रहे हैं इनकी दोबारा रीअपॉइंटमेंट नहीं होगी, वो भी इसमें शामिल नहीं है। अच्छा, जब उस पर DGISPR का ट्वीट आ गया तो फिर चौधरी निसार साहब ने कहा कि देखें जी, ये क्या है, ये तो नोटिफिकेशन तो हुआ ही नहीं है, नोटिफिकेशन तो मैंने जारी करना है और मैं नोटिफिकेशन जारी करूंगा। अब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, उसकी थोड़ी देर बाद जनाब उन्होंने राव तहसीन साहब को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने फारग कर दिया, फिर तारक फातमी साहब को फारग कर दिया। तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत जो है या तो जानबूझ के वो कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही है, या उसका आपस में कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है। तो इसका बेहतरीन तरीका यह है, इसमें इस वक्त 2 मसले हैं। पहला मसला यह है कि चौधरी निसार अली खान ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वज़ीर आज़म हाउस और एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने जो कार्रवाई की, तो उन्होंने चौधरी निसार अली खान के मौक़िफ़ की तरदीद कर दी, नफ़ी कर दी, और साबित किया कि चौधरी निसार अली खान इज नॉट दी अथॉरिटी। तो लगता यह है कि चौधरी निसार अली खान की अथॉरिटी सिर्फ ये है कि उन्होंने जो JIT की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है उसको जारी करना है और नोटिफिकेशन जारी नहीं करना। लेकिन चौधरी निसार अली खान ने दावा किया कि नोटिफिकेशन तो मैंने जारी करना है, लेकिन वज़ीर आज़म हाउस के इकदाम से ऐसा लगा कि नहीं, चौधरी निसार अली खान के पास ये अथॉरिटी नहीं है। तो पहले तो हुकूमत अपने दरमियान, अपने अंदर, वज़ारत दाखिला और वज़ीर आज़म हाउस अपनी कोऑर्डिनेशन ठीक करे। दूसरी बात यह है कि जो मिलिट्री लीडरशिप और वज़ीर आज़म हाउस के दरमियान जिन मामलात पर इत्तफाक हुआ था, उन मामलात पर अमल दरामद किया जाए। और वो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, मैं समझता हूँ कि ऑलरेडी उसमें काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई गई है। तो ये कोई बहुत पेचीदा मसला नहीं है, और हालात की नज़ाकत का एहसास करें, वज़ीर आज़म साहब और आर्मी चीफ मिल बैठें और इसको ईगो का मसला ना बनाएं और इसको अफाम तफहीम से मसले को हल करें। इसका एक और डायमेंशन है एयर मार्शल साहब, इसका एक डायमेंशन और भी है। देखिए, फौज को जो लोग, आप तो जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं कि फौज के अंदर जो लोग हैं, जो एक राय होती है वो बड़ी अहम होती है लीडरशिप के लिए भी। एक डिसिप्लिन यकीनन होता है,
مگر جو ایک پریشر آ رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے, مجھے اجازت دیجئے کہنے کی, کہ نیچے سے ٹاپ بریس پہ بہت عرصے سے بہت پریشر آ رہا ہے, تو اب کچھ معاملات اتنا کنسیشن کر دیا, ابھی مریم صاحبہ کا نام لیا, اس پہ بھی کمپرومائز ہو گیا. اب آپ کیسے دیکھتے ہیں ایئر مارشل صاحب کہ اس کا کوئی ریزولوشن ہو اور شہادتیں نہ ہوں اور عدالت کا فیصلہ لیٹر ان اسپرٹ میں جس طرح عوام چاہتے ہیں امپلیمنٹ ہو؟ ایئر مارشل صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ جن باتوں کا ذکر آپ کر رہے ہیں وہ اپنی جگہ بجا ہیں. پریشرز بالکل ہیں اور پریشرز ہوتے ہیں, اور اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ آرمی چیف جس یونٹ میں جاتے ہیں وہاں ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے, ینگ آفیسرز ہیں, ادر رینکس ہیں, وہ باقاعدگی سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ان کا کنسرن ہے, کیونکہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے, اس کا ڈائریکٹ ریلیشن شپ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے, تو یہ سوال پوچھنا ان کا حق بنتا ہے. لہٰذا جس تواتر سے یہ بات کی جا رہی ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ پریشر ہے, مگر اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ آرمی نے اور آرمی کے جو کمانڈر ہیں ان ساری چیزوں کے باوجود انہوں نے ایسا درمیانی راستہ اختیار کیا کہ جس طریقے سے وہ اپنے لوگوں کو بھی کچھ سیٹسفائی کر سکیں. کیونکہ کس طرح سیٹسفائی کر سکتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ فوج میں اور اس کے علاوہ بھی اگر کہیں بات کرنا ہو تو یہ ایک ابتدا تو ہوئی نا. کون سی انکوائری ہے جس پر آج تک وہ انکوائری کی جو رپورٹ ہے ہمارے سامنے لائی گئی ہو؟ کون سی انکوائری ہے جس کے تحت اتنے بڑے بڑے لوگوں کو کم از کم پکڑا گیا ہو؟ ایک منسٹر لیول شروع میں کر دیا گیا, اور دوسرے جو ہیں ان میں سے ایک مشیر خاص وہ بھی منسٹر لیول کے ہیں, اور ایک ان کے پی آئی او پرنسپل انفارمیشن آفیسر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں بڑے لوگ ہیں. اس طرح کی بات سے ایک سیٹسفیکشن جو ہے وہ پرووائڈ کی جا سکتی تھی, مگر اس کے باوجود یہ کہہ دینا, آپ کے اسحاق ڈار صاحب نے اس دن امریکہ میں کیا کہا, انہوں نے یہ امپریشن دینے کی کوشش کی, بلکہ کہا آن ریکارڈ, انہوں نے کہا کہ اس کو ڈان لیکس کے معاملے میں کوئی سزا نہ سمجھا جائے, یہ تبدیلی ہے, یعنی ایک عہدے سے دوسرے عہدے کی تبدیلی ہے. یہ کیا کرنا چاہ رہی ہے حکومت؟ یعنی ایک طرف جو ادارہ ہے جس پر دراصل this is adding insult to absolutely injury, اور دوسری بات یہ کہ اس میں کوئی شک ہے کہ پاکستان میں اس وقت صرف 2 ادارے رہ گئے, ایک آپ کی عدلیہ اور دوسری آپ کی فوج, جس پر سب لوگوں کا اعتماد ہے, بھروسہ ہے. تو آپ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ایک تو آپ کے ساتھ نرمی برتی جائے, اور اس کے باوجود آپ اس نرمی کا فائدہ نہ اٹھاتے ہوئے ایک ایسی سچویشن پیدا کر دیں کہ جس سے آپ کہیں کہ ہاں جی ہم تو ٹکراؤ میں جانا چاہتے ہیں, تو پھر میں کہنے میں حق بجانب ہوں. اگر آپ اس طرح کے حربے اختیار کریں گے تو پھر تو آپ سیاسی شہادت کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ تو پھر کنفرم ہو گیا نا کہ آپ کا رویہ اگر یہ ہے, جو سفارشات اور جو بھی باتیں آپس میں طے ہوئیں اور طے ہونے کے بعد بھی آپ اگر ان کو صحیح طریقے سے سامنے نہ لائیں, طے تو اسی لیے ہوئی نا اتفاق رائے کہ ان کو نظر آیا کہ پرائم منسٹر کے گھر تک یہ بات نہیں پہنچ رہی, کیونکہ اصل تو تانے بانے وہاں تک تھے. ایک بریک تو اگر لینے جا رہا چھوٹ بھی دے دی گئی, ایئر مارشل اب یہ آرمی کے کمانڈر کا کام ہے اپنے لوگوں کو سیٹسفائی کرے, مگر آپ اس پر بھی جو ہے وہ اتفاق نہیں کرتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنے لیے بہت بڑا مسئلہ پیدا کر رہے ہیں. ایک بریک لینے جا رہا ہوں, مگر ایک بڑی اہم بات میر سے ایک سبمیشن اپنی بات میں کہی تھی کہ شاید ممکن نہ ہو جو جے آئی ٹی ہے پاناما کی, اسے انفلوئنس کرنا ایگزیکٹو کے لیے یا پی ایم صاحب کے لیے. وہ کس بنیاد پہ وہ کہہ رہے ہیں؟ اس پہ بھی لوگ بڑے انٹرسٹ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ اگر یہ ہوا ہے کچھ میل جو پیسہ کا دائیں بائیں ہوا ہے تو کیا اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا. واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक। मीर साहब, एक तो बड़ा क्लियर कट फैसला है, अभी आपने भी कहा था, 2 जजों ने कहा तो उनको डिस्क्वालीफाई भी कर दिया और तीनों ने उनको एग्जोनरेट नहीं किया, सिर्फ उन्हें कहा है कि जी थोड़े से हमें और सबूत चाहिए। हाउ डू यू सी मियां साहब के करियर को आने वाले दिनों में, नंबर एक आप कैसे देख रहे हैं, और सेकेंडली जो आपने ये मौक़िफ़ दिया है कि JIT पे शायद इन्फ्लुएंस वो ना कर सकें, तो इसको जरा वजाहत करेंगे, लोग सुनना चाहेंगे। और एक शॉर्ट भी सुन लें मीर साहब, एक शॉर्ट सुन लें, और मेरे सवाल तो आपने सुने हैं जी, प्लीज सुनाएं जी। महर PMLN के बहुत से सीनियर फेडरल मिनिस्टर प्राइवेटली मुझे कहते हैं साडा लीडर चोर है जी। आप, मुझे पता नहीं था, आपकी शॉर्ट सुना दिया जी मीर साहब। ये जो शॉर्ट है ये महर बासी साहबा का प्रोग्राम था 5-6 दिन पहले जी। तो ये उसमें मैंने उनको बताया था कि कुछ मिनिस्टर्स जो हैं वो मेरे साथ प्राइवेट गुफ्तगू में ये कहते हैं कि जनाब हमारा जो लीडर है वो वही लफ्ज़ मैं अब दोबारा इस्तेमाल नहीं करना चाहता, तो उसके दूसरे ही दिन एक मिनिस्टर ने इस्तीफ़ा दे दिया उसके दूसरे ही दिन एक मिनिस्टर ने इस्तीफ़ा दे दिया, और उस मिनिस्टर के बारे में ये शक है नून लीग की क़यादत को कि वो उन वज़रा में शामिल है जो कि मेरे साथ ये प्राइवेट गुफ्तगू में इस तरह की बात करते हैं। अच्छा, तो ये बात होगी। अच्छा, अब मैं आपको एक चीज़ जो है वो और भी मैं बताना चाह रहा हूँ, इससे पहले कि मैं जो पनामा लीक्स पे आपका सवाल है उसका जवाब दूँ। जी। काजी सईद साहब, ये जो वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से कल एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या नोटिफिकेशन जारी किया गया जिसको DG ISPR ने मुस्तरद किया, इस पर बतौर सहाफ़ी एक वर्किंग जर्नलिस्ट के मेरा भी एक उस पर कंसर्न है, और वो ये है कि उसमें APNS आल पाकिस्तान न्यूज़पेपर सोसाइटी को ये डायरेक्शन दी गई है कि आप डॉन अखबार के एडिटर और रिपोर्टर के खिलाफ कार्रवाई करें और आप अपना ज़ाब्ता अखलाक बनाएं। पहली बात तो यह है कि APNS का ज़ाब्ता अखलाक पहले से मौजूद है। दूसरी बात यह है कि APNS जो है वो अखबारी मालकान की तंजीम है। ये मामला एक एडिटर का और एक रिपोर्टर का है, तो उसको कोई राइट नहीं पहुंचता प्राइम मिनिस्टर हाउस को कि वो एक प्राइवेट इदारा जो है, APNS एक प्राइवेट इदारा है, उसको डायरेक्शन जारी करे, और वो भी मालकान का इदारा है। अगर उसने डायरेक्शन तो नहीं जारी कर सकते, अगर उन्होंने इस मामले को डिस्कस करना है तो उसके लिए फोरम CPNE है, काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर एडिटर्स, उसके लिए फोरम जो है वो PFU जो है, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट। लिहाजा ये जो डायरेक्शन जारी की गई है प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ से, एज अ जर्नलिस्ट मैं समझता हूं कि ये गलत है, एक गलत मिसाल कायम की है इन्होंने, और कल PFUJ ने क्लियर कर दिया कि हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते, और अगर PM हाउस ने इसको विड्रॉ ना किया तो PFUJ प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के खिलाफ इस मामले पर तहरीक भी चला सकती है। अब मैं आपके सवाल की तरफ आता हूं। आप पूछते हैं जी कि ये जो पनामा का मामला है इस पे मैं क्यों ये समझता हूं कि जो JIT है उसको इन्फ्लुएंस नहीं किया जा सकता। देखिए, उसकी बड़ी सिंपल रीज़न है। आप जो पनामा के मामले पे जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसको पेज आप 543 से लेके 545 तक गौर से पढ़ें, ये 2-3 सफ़े आप गौर से पढ़ लें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये जो JIT होगी इसको सुप्रीम कोर्ट खुद सुपरवाइज करेगी, और इस JIT ने 60 दिन में जो है अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करनी है, और ये हर 2 हफ्ते के बाद सुप्रीम कोर्ट को डेवलपमेंट से आगाह किया करेगी। तो अब अगर हुकूमत की तरफ से JIT नहीं बनाई जा रही तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो सुपरवाइजरी बॉडी है, तो सुप्रीम कोर्ट उसको एक्शन लेगी। जब वो रिपोर्ट, जब वो कमेटी बन जाएगी, JIT बन जाएगी, तो उसको सुपरवाइज सुप्रीम कोर्ट करेगी, और सुप्रीम कोर्ट ये देखेगी कि इसमें कहीं पर कोई भी इसका जो मेंबर या इसका जो सरबराह है वो हैंकी पैंकी तो नहीं कर रहा। तो इसलिए मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस मामले को खुद सुपरवाइज करेगी, तो उस रिपोर्ट को कहीं बाहर से इन्फ्लुएंस करना, उस कमेटी को इन्फ्लुएंस करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इसके साथ ही साथ मैं समझता हूं कि दूसरी तरफ जो चीफ जस्टिस हैं साकिब निसार साहब, उन्होंने इमरान खान के खिलाफ जो हनीफ बासी की पिटीशन है उसकी भी समाअत 3 मई से शुरू कर दिया है। तो मैं समझता हूं कि आने वाले दिन जो है वो बड़े पाकिस्तानी सियासत के लिए इंटरेस्टिंग हैं और बड़े वो हंगामा खेज होंगे, और सिर्फ नवाज शरीफ साहब को अब बहुत से सवालात का जवाब नहीं देना, बल्कि अब इमरान खान साहब को भी कुछ जवाब देने पड़ेंगे। ये एयर मार्शल साहब, एक और बड़ा अहम सवाल देखें, अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है और मीर साहब ने जो कोर्ट किया और जो मैंने देखा है, उसके बाद उसमें कोई और फोरम हो तो उससे अब सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ही है। क्या इसके बाद 2018 अगर वो कंटिन्यू करते हैं तो फिर ये सिस्टम क्या है, ये निज़ाम क्या है एयर मार्शल साहब?
دیکھیں ایک چھوٹی سی بات پچھلی ڈسکشن میں رہ گئی تھی، میں اس کی طرف اشارہ کر دوں Please. پھر میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. پلیز. ایک چیز تو ہم نے کہی کہ ایک بڑا بیلنسڈ قسم کا اتفاق رائے ہوا جس کو شائع کرتے ہوئے اس میں مزید کچھ چیزیں جو ہیں ان کو حذف کر دیا گیا. وہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے وہ اس وجہ سے نرمی اختیار کی گئی کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے پرائم منسٹر صاحب اور ان کی فیملی کا جو بیچ میں شامل ہونا نظر آ رہا تھا وہ اس لیے نہ ہو سکا کہ یہ جو ساری بات چیت ہوئی ہے ٹیلی فونوں پر یہ واٹس ایپ پہ ہوئی ہے، اور واٹس ایپ ہم سب کو معلوم ہے کہ اس کے میسیجز سارے انکرپٹڈ ہوتے ہیں اور ڈی انکرپشن صرف امریکہ میں ہوتی ہے. یہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے. اگر آپ ان میسیجز کو ڈسرن نہیں کر سکتے تو لہٰذا ایک نقطہ اٹھایا جا سکتا ہے جس کو آپ بلیم کریں کہ جناب میسیجز کی بات تو ہو گئی کہ کالیں گئی ہیں، پر یہ تو سنائیے اس میں ہے کیا. تو اس کا جو فورینزک آڈٹ ہے وہ کروایا جا چکا ہے مگر اس میں اس طرح کی چیز نہیں پکڑی گئی، لہٰذا ان کو اس کا بینیفٹ آف ڈاؤٹ مل گیا. اس پر ان کو ایک طرح سے سیٹسفائی ہونا چاہیے کہ جو اصل چیز تھی وہ بے نقاب نہ ہو سکی، لہٰذا ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ مل گیا. اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے پلیز ذرا اس کو ذرا بریفلی میں ریپیٹ یہ کر کہہ رہا ہوں کہ ابھی میر صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور اس کے علاوہ جو 5 فاضل جج صاحبان کی جو آئی ہے بات، اس کے بعد ہم سیاست میں کانٹینیو رہنے کی بھی بات کر رہے ہیں. میاں صاحب یہ کیا سلسلہ ہے؟ لوگ کنفیوزڈ ہیں. ایئر مارشل صاحب وہ میں نے آپ کو بتا دیا نا جی کہ انہوں نے اپنی جو اسٹریٹجی تیار کر لی ہے اخلاقی طور پر تو جواز بنتا ہی نہیں کہ کلیئرلی کہہ دیا گیا نا کہ وہ جھوٹے ہیں اور ہر چیز کو رد کر دیا گیا. ایک موقع فراہم کر دیا گیا کہ چلیں 60 دن اور دے دیں. لبے لباب تو ان ساری چیزوں کا یہی ہے اور انہیں بھی اندرونی طور پر پتہ ہے ایک بریک لے رہا ہوں. شہزادے کے خط کے بعد کوئی اور خط تو ہے نہیں جو وہ لے آئیں. ایک بریک لے رہا ہوں، مجھے فوری بریک لینی ہے. مگر یہ بات میں میر صاحب سے بھی پوچھوں گا اور آپ سے بھی بات مکمل کروں گا کہ چلے اخلاقیات تو ناصب، مگر اب تو ایک ورڈکٹ سیمی ورڈکٹ تو ہے جس کا آخری پارٹ آنا ہے. اس کے بعد ہاؤ کین وی کنٹینیو اور اینی باڈی. آتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक। मीर साहब, कल परसों आपका एक ट्वीट था, उसमें आपने पहले भी जिक्र किया और इस्तीफे आने वाले हैं, आपने कहा और अगला इस्तीफा आएगा वो करप्शन के इल्ज़ाम पर आएगा। कुछ बताएंगे हमें? ये हम दिखा भी रहे हैं आपका ट्वीट मीर साहब। वो कुछ जो वुज़रा हैं, कुछ स्टेट मिनिस्टर्स हैं, कुछ साउथ पंजाब से MNAs हैं, इनका एक ग्रुप है, तकरीबन ये 42 के करीब लोग हैं। तो इनके काफ़ी कंसर्न्स हैं, और वैसे भी आपको पता है नया बजट आने वाला है, तो बजट के आने से पहले जो है ना पार्टियों के अंदर ग्रुपिंग होती है। तो ये काश्तकार जो है ना, ग्रोवर्स की लॉबी जो है वो काफ़ी परेशान है। वो समझते हैं कि जी हमें ना पिछले बजट में कोई हमें मराहत मिली है और ना ही अगले बजट में हमें कुछ चांस नज़र आ रहा है। तो वो गैंग अप हो रहे हैं, और कुछ जो मिनिस्टर्स हैं, कम से कम 2-3 मिनिस्टर जो हैं वो अगेन फवाद हसन फवाद साहब से उनकी काफ़ी लड़ाई है, और वो समझते हैं कि फवाद हसन फवाद साहब जो हैं वो फेवरेटिज्म कर रहे हैं। तो हो सकता है कि कुछ मजीद जो है वो भी आ जाएं, इस्तीफे भी आ जाएं। लेकिन एक बात काजी साहब, आपका वक्त ख़त्म हो रहा है, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये आपकी और जब मेरी गुफ्तगू हो रही थी, इस दौरान भी कुछ नून लीग की आला क़यादत की तरफ से कुछ ट्वीट्स आए हैं, और उनसे ऐसे लग रहा है कि वो कोई इंटरेस्टेड नहीं है मामलात को सुलझाने में, सूरत हाल को ठीक करने में, वो कोई ज़्यादा इंटरेस्टेड नज़र नहीं आ रहे। ठीक। तो इस वक्त मैं दोबारा ये गुजारिश करूँगा कि हालात की नज़ाकत को समझें और मामलात को फाहम तफहीम से हल करें, और ख़ास तौर पे वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को ज़ाती तौर पे नोटिस लेना चाहिए कि सोशल मीडिया पे शेर का मास्क पहनकर, शेर जो है वो मुस्लिम लीग नून का इंतखाबी निशान है, और नवाज शरीफ जहाँ भी जाते हैं तो नारा लगता है शेर आया शेर आया। शेर का मास्क पहनकर DGISPR और फौज के खिलाफ जो बयानबाजी की जा रही है, इसको नवाज शरीफ साहब नोटिस लेके इसको बंद करवाएं, इससे हालात खराब होंगे। क्योंकि शेर का मास्क पहनकर अगर आप अपना चेहरा छुपा के अगर आप फौज के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, तो ये कोई शेर वाली कार्रवाई नहीं कर रहे, ये गीदड़ का काम है कि अपना गीदड़ जो है वो शेर का मास्क पहन के ये काम कर रहा है। तो नवाज शरीफ साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए और इसको इस मामले को खत्म करें। एयर मार्शल साहब, गंभीरता तो बढ़ रही है जिस तरह मीर साहब कह रहे हैं, और ये भी कह रहे हैं कि वो कोई खास नोटिस नहीं ले रहे, सीरियस इजी ले रहे हैं इस बात को वो जरा एयर मार्शल साहब। देखें, एक बात तो ये है कि इससे पहले थोड़ी देर पहले जो बात हुई थी कि चूंकि मामला सुप्रीम कोर्ट सुपरवाइज कर रहा है, सो हर चीज़ बड़ी एफिशिएंटली और बड़े वक्त पर होगी। मेरा इससे इख्तलाफ है। बात बड़ी सीधी है। इसमें सबसे बड़ी कानूनी रुकता ही आप देख लें, जिसको अभी तक तय नहीं किया गया, कि जो JIT आप बना रहे हैं उनके पास कौन सी ऐसी पावर्स हैं जिसके तहत वो मुख्तलिफ ममालिक जो कि पनामा में शामिल हैं, जो इस पूरे केस में शामिल हैं, उनमें जाके इंफॉर्मेशन जो उनको चाहिए वो ले सकेंगे। हमारे ऐसे तो कोई मुआहदे नहीं, तो उसको तो अभी तक हमने केटर ही नहीं किया। वो तो बजाते खुद एक वायरस है इस पूरे केस के अंदर, जिसकी वजह से इसमें तवालत होगी। जहां तक ताल्लुक है कि जी जिस तरह के ट्वीट्स उनकी तरफ से आ रहे हैं, देखें आर्मी ने जो नरमी इख्तियार करनी थी वो तो कर ली, और इसके ऊपर तो हम सबका इत्तफाक है कि वो तो उस हद तक नहीं गए जिसके तहत प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उनके घर तक ये ताने बाने चल रहे थे। मैंने एक टेक्निकल रीजन भी आपको बता दी। तो अब हम क्या कहें, द बॉल इज इन प्राइम मिनिस्टर्स कोर्ट। ये बड़ा क्लियर मामला है, और इसके बावजूद अगर टकराव पैदा होता है तो इसमें मैं नहीं समझता कि दोनों साइड्स ने एक बात तशना रहेगी, मगर कल के या अगले शो में दोबारा हम बात, क्योंकि ये जो एक सवाल है इसको हम फिर उठाएंगे। बहरहाल इजाज़त दीजिए, हमने खोल के रख दी हर बात, गलत सही का फैसला आप करेंगे। अल्लाह हाफिज़।